जैकब आबाद में अमन अमान की बेहतरी के लिए पुलिस का अहसन इक़दाम। SSP मोहम्मद कलीम मलिक ने कारोबारी मराकज़ का दौरा किया। डकैती में लूटी गई रकम बरामद करके मुतासा दुकानदार को वापस की गई। मोहम्मद मूसा बलोच की रिपोर्ट। SSP मोहम्मद कलीम मलिक के दौरे के दौरान ताजरों ने फूलों की पत्तियां निछावर करके खुशी और एतमाद का इजहार किया। पुलिस की मौसर कार्रवाई के नतीजे में हालिया डकैती में लूटी गई रकम बरामद करके मुतासरा दुकानदार को वापस कर दी गई। स्नैचिंग हुई थी किराना के स्टोर, उसको हमने डिटेक्ट किया, बंदे अरेस्ट किए और उनसे रिकवरी करके आज हमने जो उसका मालिक है उसके हवाले। 8 लाख से ऊपर की डकैती हुई थी। हाल फिलहाल उन्होंने 3 लाख रुपए दिए। यकीन दही कराई है उन्होंने कि हम और भी आपको देंगे। बिजनेस कंपनी को टाइम दिया, अपना वक्त निकाला, मसरूफियात के बावजूद भी SP साहब ने अचार का बजट किया, उसकी मशकूर है, शुक्रगुजार हैं। SSP मोहम्मद कलीम मलिक का ये दौरा पुलिस और ताजर बिरादरी के दरमियान एतमाद की बहाली की एक मजबूत मिसाल बन गया। पुलिस की मौसर कार्रवाई और फौरी इंसाफ ने एक बार फिर ताजर बिरादरी को कानून पर यकीन दिलाया है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद मूसा बलोच, ARY न्यूज़, जैकबाबाद। CCD चिन्योट ने संगीन जराइम की लहर का रुख मोड़ दिया। 2025 में कत्ल, डकैती और राहजनी की वारदातों की शरह में वाज़ेह कमी देखने में आई। रिपोर्ट कर रहे हैं अमीर उमर चमन। साल 2025 में हीनियस क्राइम में कमी आ गई। CCD के क़याम से साल 2025 में 2024 की निस्बत हीनियस क्राइम, कत्ल, डकैती, राबरी, अगवा के केसेस में कमी आई है, जबकि ज्यादातर मुकदमात हुकूमती मुहिमात, फसलों की बकायाजात को जलाने, बिकारियों के खिलाफ कार्रवाइयों, साउंड सिस्टम एक्ट, काइट फ्लाइंग समेत दीगर केसेस के खिलाफ दर्ज किए गए। साल 2025 में 9,596 जबकि साल 2024 में 9,446 मुकदमात दर्ज हुए थे। जराइम की शरह में कमी को शहरियों ने सराहा। अमीर उमर चमन, ARY न्यूज़, चिन्योट। कराची से खबर आपको देंगे। कराची कुरंगी नंबर 3 पॉलीटेक्निकल कॉलेज के करीब मुबीना पुलिस मुकाबला हुआ है। अदनान राजपूत से मजीद जानेंगे। अदनान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये अब से कुछ देर कबल कुरंगी नंबर 3 पॉलीटेक्निकल कॉलेज के करीब पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। दो तरफा फायरिंग में एक डाकू मौके पर हलाक हो गया। पुलिस का बताना है कि हलाक डाकू की शनाख्त जुनैद बंगाली के नाम से की गई है। लाश को ज़ब्ते की कार्रवाई के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। तहम मुलजिम के साथ जो इसका जो साथी था वो तंग गलियों का फायदा उठाते हुए फरार होने में कामयाब हो गया, जिसकी तलाश के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापामार कार्रवाई की जा रही है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलें आगाह करने के लिए। वज़ीर आला KP सोहेल आफरीदी के दौरे कराची में जलसे की इजाज़त दी जाए। PTI ने दरख्वास्त दे दी। PTI कराची के मुकामी रहनुमाओं ने DC ईस्ट को खत लिख दिया। मज़ार क़ायद से मुत्तसिल बाग़ जना में इतवार 11 जनवरी को जलसे की इजाज़त तलब की गई है। PTI ने कहा जलसा पुरअमन होगा और ज़ाब्ते अखलाक के मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। सब जलसे करते हैं, सिर्फ PTI को इजाज़त नहीं। उम्मीद है सिंध हुकूमत पंजाब वाली रविश इख्तियार नहीं करेगी। सोहेल आफरीदी की राह में रुकावटें नहीं डाली जाएंगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं सैफुल्लाह अबड़ो को पार्टी से निकाल दिया है। जब कहा गया वोट नहीं देना तो क्यों दिया? नहीं किया। हाई कोर्ट भी गए थे, उनके ऑर्डर के बावजूद भी हमें NOC नहीं दिया गया, जबकि बाकी सारे लोग JUI, जमात इस्लामी वो रोज जलसे वगैरह करते हैं। इस बात को भी अप्रिशिएट जरूर करते हैं कि उन्होंने कहा हम उनको वेलकम करेंगे और वेलकम करना चाहिए। वफाक ऐसा ही चलता, उनकी मुलाकातों में कोई किस्म की रुकावट न डाली जाए। जो कुछ पंजाब में हुआ था, बड़ो साहब को हमने पार्टी से निकाला हुआ है। जब पार्टी ने यह फैसला किया है कि वोट नहीं देना तो वोट नहीं देना। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुआवने खुसूसी बराए इत्तलात शफी जान का कलतन तहरीक तालिबान पाकिस्तान को दहशतगर्द जमात करार देने से इनकार। साफ और सीधे सवाल के जवाब में शफी जान आए बाएं शाएं करते रहे। ARY न्यूज़ के प्रोग्राम खबर के सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक ने कई बार पूछा क्या कलदम TTP दहशतगर्द जमात है। शफी जान वाज़ेह जवाब देने से मुसलसल गुरेज करते रहे, बल्कि मुख्तलिफ ग्रुपों के सरेंडर होने से मुतल्लिक तौजीह पेश करते रहे। बड़ा क्लियर जवाब है, मैं उसमें हाँ या ना में अगर आप नहीं समझते कहने नहीं। क्या TTP एक दहशतगर्द जमात है? तहरीक तालिबान पाकिस्तान, इनमें भी ग्रुप्स हैं, इनमें भी ग्रुप्स हैं। ये नहीं है कि एक TTP पूरा, इनमें भी ग्रुप्स हैं। जो ग्रुप्स इस रियासत के सामने, इस रियासत के कानून के सामने बात करना चाहते हैं, सरेंडर होना चाहते हैं, बात है ना शफी, वो सरेंडर होना चाहते हैं। आप लोग घबराते क्यों हैं? मैं ऑन एयर कहता हूं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक दहशतगर्द जमात है। अब सेकंड बात है कि इनमें से को ताइब हो गए हैं, उनको माफ करो या बात करो। जो भी रियासत, मुझे आप कैटेगोरिकल जवाब नहीं दे रहे। जो भी रियासत के खिलाफ कार्रवाई करेगा, जो भी नहीं, मेरा सवाल है वो TTP में हो या TTP से बाहर हो,
وہ دہشت گرد میں بتاتا ہوں میں کیا سننا چاہ رہا ہوں. میں چاہ رہا ہوں آپ صاف مجھے کہیں ٹی ٹی پی ایک دہشت گرد جماعت ہے. ٹی ٹی پی میں جو لوگ ریاست کے خلاف ہیں وہ دہشت گرد ہیں. چلے نور ولی مسعود حافظ گل بہادر دہشت گرد ہیں. اس پہ اگر ہم جائیں گے پھر ہم گھنٹوں ہمیں جانا ہے, ہمارے بچے لوگ شہید ہوتے ہیں. دیکھیے بات مالک صاحب آج جو پریس کانفرنس چلے سیکنڈ پارٹ پہ آ جاتے ہیں. آپ نے اس پہ نہیں جواب دینا. شیور رائٹ. سب سے پہلے بات ہوگی ایک وزیر اعظم نے سیاسی ضرورت کے لیے سابق آرمی چیف کو قوم کا باپ بنا دیا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم صرف قائد اعظم کو قوم کا باپ مانتے آئے ہیں. یہ شخص ایک نیا باپ لے کر آ گیا. یہ شخص بعد میں کہتا ہے میرے پاس تو اختیار ہی نہیں تھا, وہ خود اپنی پارٹی کو ڈکٹیٹر کی طرح چلاتا تھا. کوئی پوچھے انہیں دہشت گردوں سے کیا محبت ہے؟ دہشت گردوں نے ہمارے سینکڑوں بچے شہید کر دیے. ان کا لہو کس کے ہاتھ پر تلاش کریں؟ یہ لوگ ابھی بھی کہتے ہیں آپریشن نہ کرو, بات چیت کرو, کابل سے امن کی بھیک مانگو. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کوئی شخص سیاست اظہار رائے اس ملک کی سلامتی اور سالمیت سے بڑھ کر نہیں. کوئی شخصیت کسی کی سیاست اس پاکستان سے بڑی نہیں. آج جو حکومت ہے وہ بااختیار ہے, جو پہلی حکومت ہی بااختیار تھی اس سے پہلے ہی بڑا مذہقہ خیز بیانیہ ہے کہ جی ہم تو کوئی فیصلہ ہی نہیں کرتے, ہم تو بے اختیار ہیں اور یہ سارے فیصلے کرتے. وہ جو اس وقت کی حکومت تھی, وہ جو اس وقت لیڈر تھا جو کہ اپنی پارٹی کو ڈکٹیٹر کے طور پہ چلاتا ہے, بااختیار وزیر اعظم تھا. وہ اتنا بااختیار وزیر اعظم تھا, آرمی چیف ہے اس کو قوم کا باپ بھی ڈکلیئر کر دیا تھا. اتنا اختیار تو کسی وزیر اعظم کے پاس نہیں تھا. ہمیں تو یہ پتا ہے کہ قوم کا ایک ہی باپ ہے قائد اعظم محمد علی جناح. یہ ایک نیا قوم کا باپ لے کے آگے کیونکہ ان کی سیاست جو سی اس یہ ڈیمانڈ کرتی ہے. کوئی پوچھے آپ کو کیا محبت ہے ان طالبان سے, ان دہشت گردوں کے ساتھ, ان کی پرورٹڈ آئیڈیالوجی کے ساتھ آپ کو کیا محبت؟ اس کے کہنے پہ آپ یہ پورا کا پورا پاکستان کو اور اپنے صوبے کو تو جھونک رہے ہیں اس آگ میں جس کا ایندھن بن رہے ہیں آپ کے بچے, جس کی وجہ سے وہاں پہ ترقی نہیں ہو رہی, وہاں پہ کاروبار نہیں آ رہا. یہ آئین کہتا ہے کوئی پولیٹیکل, کوئی ایسوسیشن, کوئی فریڈم آف ایکسپریشن پاکستان کی سوورینٹی اور انٹیگریٹی کے منافی نہیں ہو. ٹینز آف تھاؤزنڈز آف بچے اور بچیاں اس ملک کی شہید ہو چکے ہیں اس دہشت گردی کے. کس پہ ڈھونڈے ان کا خون کہ ہم آپریشن نہیں ہونے دیں؟ کہتے ہیں کہ کابل سے بھیک مانگیں گے سیکورٹی. ہمیں کسی سیاسی جماعت سے کوئی مسئلہ نہیں, کوئی شخصیت یا کسی کی سیاست پاکستان سے بڑی نہیں. ترجمان پاک فوج لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس. کہا جو کہتے ہیں آپریشن نہیں ہونے دیں گے, اگر ملٹری آپریشن نہیں کرنا تو کیا خوارج کے پیروں میں بیٹھنا ہے؟ کچھ چیزوں پر سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. مخالفت کرنے والوں کے کہنے پر فوج ہٹا لیں تو پھر ڈرگ مافیا پھرنا شروع ہو جائے گا. اس کی بنیادی وجہ ہے پولیٹیکلی کنڈیوسیو انوائرمنٹ جو وہاں پہ پرووائڈ کیا جاتا ہے. کسی چیز کا حل نہیں ہے, یہ نظام کا چلنا اس کو نہیں کہتے, اس کو بدماشی کہتے ہیں. اچھا جی, ملٹری آپریشن نہیں کرنا تو پھر کرنا کیا ہے؟ پھر کیا دہشت گردوں کے پیروں میں بیٹھ جانا؟ پھر کیا خارجی نور ولی مسعود کو صوبے کا وزیر اعلیٰ لگا دینا؟ کیا اس کی بیعت کر لینی ہے؟ کیا ہیبت اللہ صاحب آپ بتائیں گے کہ چارسدہ میں کیا ہوگا؟ وہ جو ابھی بھی بیٹھ کے کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہونے دیں گے, کیا ان کی شخصیت, کیا ان کے کلمات اس ملک کی سالمیت سے بڑھ کے ہو چکے ہیں؟ کوئی شخصیت کسی کی سیاست اس پاکستان سے بڑی نہیں ہے. کچھ چیزیں فنڈامنٹلز ہیں جن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. ہم کسی آپریشن کو نہیں ہونے دیں گے. ہمارا آئینی اور قانونی ہم پہ حکم ہے پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور سیکیورٹی. کس نے اجازت دی ہے ان کو یہ بات کرنے کی؟ اپنی سیاست کے لیے, پتہ نہیں کس کی سہولت کاری کرنے کے لیے آپ اپنے صوبے کو, اپنے علاقوں کو دہشت گردوں کے حوالے کر. یہ کون سی اپیزمنٹ کی پالیسی ہے جس میں آپ نے کابل سے بھیک مانگ رہے ہیں؟ ہماری سیکیورٹی گارنٹی کر دو. پھر کون ہوتا ہے یار دہشت گرد نہیں ہوتا؟ یہ کون ہے؟ ان سے پوچھ لیں کون. ان کے کہنے پہ کیا پاکستان اپنی فوج ہٹا دے, بارڈر سے اٹھا دیں سب کچھ, تاکہ یہاں پہ ڈرگ مافیا پھرنا شروع ہو جائے. ہمیں کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی ایشو نہیں. طالبان کے اجداد بدھ گرانے ہندوستان جاتے تھے, اب جو قبضہ گروپ ہے یہ تصویریں کھنچوانے وہاں گیا. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے طالبان زر کے غلام ہیں, اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے. ان کا اسلام یہ ہے کہ ہندوستانیوں کے قدموں میں لیٹ جائیں. بھارت اور افغانستان مل کر پاکستان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ شوق بھی پورا کر لیں. وہ کالڈ وزیر خارجہ ہے اس قبضہ گروپ کا, بت پرستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. ان کے پچھلے تو بت گرانے گئے تھے, یہ ان کے نیچے تصویریں کھنچوانے کے لیے آئے. یہ ہے ان کی اوقات, یہ جو زر کے غلام ہیں جنہوں نے لبادہ پہنا ہوا ہے اسلام کا. ان کا اسلام یہ کہتا ہے کہ ان کے ساتھ جا کے لمبے لیٹ جاؤ, ان کے پیروں میں پڑ جاؤ ہندوستانیوں. 10 بڑے دہشت گردی کے واقعات ہیں پچھلے سال کے. Who are all involved in all these high impact? They were all Afghanis. اگر آپ اور ہم اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوں گے, یہ آپ کے گھروں میں, آپ کے بازاروں میں, آپ کے اسکولوں میں, آپ کے دفاتر میں, آپ کی گلیوں میں آ کے پھٹیں گے, ماریں گے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. وینزویلا میں آپریشن نے ثابت کر دیا کہ امریکی فوج دنیا کی خطرناک ترین فوج ہے. امریکی صدر کا کانگریس سے خطاب. ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا آپریشن میں 152 طیاروں اور متعدد فوجیوں نے حصہ لیا. جھڑپ میں کوئی امریکی فوجی ہلاک نہیں ہوا, دوسری جانب کئی فوجی مارے گئے.
It's an amazing military feat that took place yesterday. It was so complex. 152 airplanes, many. Talk about boots on the ground. We had a lot of boots on the ground. Nobody was killed. And on the other side, a lot of people were killed. They knew we were coming and they were protected. Electricity for almost the entire country was boom, turned on. But it got them a little by surprise. But the United States proved once again that we have the most powerful, most lethal, most sophisticated, and most fearsome military on planet Earth. अमेरिका की वेनेजुएला में कार्रवाई ने पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं चीन ताइवान पर कब्जा कर ले तो फिर किस तरह से रोक सकते हैं। पुतिन भी यूक्रेन के सदर को इस तरह अगवा करके मॉस्को ले जा सकते हैं। अमेरिका को नेतन्याहू को अगवा करके अदालत में पेश करना चाहिए। दुआ करें तुर्की नेतन्याहू को अगवा कर ले, सारा हिसाब बराबर कर दे। एक्शन जो वेनेजुएला में हुआ है इसने एक पंडोरास बॉक्स खोल दिया है। कल ताइवान से किस तरह रोकेंगे आपको? चाइना रोक सकते हैं? कल अगर चाइना ताइवान पे कब्जा कर लेता है तो वो भी उसको बिल्कुल हक है क्योंकि उनका इंटेग्रल पार्ट है। चुक के लैके उन्होंने रशिया उत्थे लै जाते हैं, मॉस्को लै जाते हैं। एक जो वर्ल्ड ऑर्डर जो है जो भी भैड़ा चंगा है कोलैप्स कर रहे हैं ना। 2012 में कहता था कि जी परसों चरसों जो है 4 दिनों बाद या 5 दिनों बाद एटम बम चलाने लगा है ईरान। पाकिस्तान के लिए चैलेंज जरूर पैदा होगा। नेतन्याहू जो है इस वक्त सबसे वांटेड क्रिमिनल होना चाहिए, उसको अगवा करके लेके जाए, अपनी किसी अदालत में मुकदमा चलाए, तुर्की जरा चुक के लाए उन्होंने और ये जो आगे सारा आगे पीछे का हिसाब जो है बराबर। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में दूसरी मंजिल से कूदने वाली लड़की की हालत संभल गई। छलांग लगाने की वीडियो सामने आ गई। पुलिस तफ्तीश में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। कूदने से पहले फातिमा ने 27 मिनट फ़ोन पर बात की और कॉल रिकॉर्ड डिलीट कर दिया। कम नंबर आने पर मुतमईन नहीं थी। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने दीवारों पर हिफाजती जाल भी लगा दिए। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में डी फार्मेसी की तालिबा की मुबैना खुदकुशी की कोशिश। फातिमा की यूनिवर्सिटी की दूसरी मंजिल से कूदने की फुटेज सामने आ गई। जनरल अस्पताल के प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल कहते हैं फातिमा की हालत कल से कुछ बेहतर है। कल के मुकाबले में आज थोड़ी सी तबीयत उसकी बेहतर है। जिस तरह आज उसका रिस्पांस आया है उससे बेहतरी की उम्मीद है। फौरी तौर पे जो हड्डियां थी, एंकल के करीब जो उसके फ्रैक्चर्स थे, उनके अंदर फिक्सेटर डाले। चेयरमैन स्पेशल मेडिकल बोर्ड प्रोफेसर जोदत सलीम कहते हैं मेडिकल टीम ने बर वक्त फातिमा को ट्रॉमा से निकाला। रीढ़ की हड्डी के ऑपरेशन का फैसला 48 घंटे में करेंगे। चेस्ट में इमीडिएटली डाली गई। 2 बोतलें खून की कल लगाई गई है। 1 खून की बोतल जो है उसको अभी लगाई गई है। आज ये है कि वो थोड़ा सा पर रिस्पांस आया है। उसके मोहरे का फ्रैक्चर है, उसकी फिक्सेशन के मुतालिक फैसला 48 आवर्स के अंदर कर लिया जाए। पुलिस की तहकीकात में अहम बातें सामने आई हैं। फातिमा सुबह 7:58 पर यूनिवर्सिटी आई और क्लास में नहीं गई। 27 मिनट तक फोन पर बात करती रही और 8:30 पर छलांग लगा दी। छलांग लगाने से पहले कॉल रिकॉर्ड डिलीट कर दिया। भाइयों ने फातिमा को पुराना फोन खराब होने पर वाक़े से 1 दिन पहले नया फोन लेकर दिया था। टेस्ट में फातिमा ने 35 में से 18 नंबर लिए। फातिमा अपने नंबरों से मुतमईन नहीं थी। वालिद और भाइयों को भी बताया था। फातिमा के घर वालों ने ताहाल कानूनी कार्रवाई की कोई दरखास्त नहीं दी। पुलिस को फातिमा के होश में आने का इंतजार है। 17 दिनों में 2 तलबा के छत से कूदने पर यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में दीवारों पर हिफाजती जाल लगा दिए गए। कराची में डकैती मज़ाहमत पर एक और शहरी की जान चली गई। महमूदाबाद में डाकुओं की फायरिंग से जख्मी होने वाला सिक्योरिटी गार्ड दम तोड़ गया। रिपोर्ट कर रहे हैं सलमान लोधी। महमूदाबाद कश्मीर कॉलोनी के इलाके में डकैती मुज़ाहमत पर फायरिंग, गोली लगने से 24 साल सिक्योरिटी सुपरवाइजर जख्मी हुआ जो दौरान इलाज चल बसा। मकतूल आबिद अली के अहले खाना के मुताबिक वो 10 बहन भाइयों में सबसे छोटा था। डाकुओं ने सिर्फ मोबाइल फोन और पर्स के लिए फायरिंग करके कत्ल कर दिया। सिक्योरिटी गार्ड में यहाँ था, ड्यूटी पे था, फिर इंचार्ज बन गया सिक्योरिटी गार्ड में। कोई दुश्मनी वगैरह नहीं और बिल्कुल मेरा भाई तो ऐसा है किसी से ज़्यादा वो बात भी नहीं करता। अच्छे बहुत इखलाक अदब। मोबाइल भी नहीं है, उसके पास अपना एटीएम कार्ड है वो भी नहीं है, उसका एनआईसी वायलेट वगैरह कुछ भी नहीं है। मकतूल की मैयत को तदफीन के लिए टंडो मोहम्मद खान रवाना कर दिया गया है। पुलिस की जानिब से वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। कैमरामैन फहीम खान के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज़ कराची। टोबा टेक्सिंग में ट्रैफिक हादसा, माल बरदार गाड़ी उलटने से 4 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हो गए। टोबा टेक्सिंग में झंग रोड मोटरवे इंटरचेंज के करीब हादसा पेश आया। लैया चौक आजम से फैसलाबाद जाने वाली जानवरों से लदी गाड़ी टाई रॉड खुलने के बायस बेकाबू हो गई। ड्राइवर से बेकाबू होकर गाड़ी अल्हड़ा इंटरचेंज के करीब उलट गई। गाड़ी में 50 के करीब भेड़ बकरियां मौजूद थीं।
PIA کے 75% حصص کی کامیاب نجکاری بارش کا پہلا قطرہ قرار. وزیر اعظم شہباز شریف نے نجکاری کمیشن کے امور پر اجلاس سے خطاب میں کہا خسارے کی شکار ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری حکومت کی ترجیح ہے. وزیر اعظم نے تمام منصوبوں کا بین الاقوامی معیار کی فرم سے تھرڈ پارٹی آڈٹ کروانے اور نجکاری کمیشن میں اصلاحات کا کام تیز کرنے کی ہدایت بھی کی. حکام نے اجلاس کو بتایا بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی نجکاری 2 مراحل میں ہوگی. پہلے مرحلے میں ISCO, گیپکو اور فیسکو، جبکہ دوسرے مرحلے میں ہیسکو اور سیپکو کی نجکاری ہوگی. گیس کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا جا رہا. وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے نوید سنا دی. کہا وزیر اعظم کی ہدایت پر گیس کی قیمتیں برقرار رکھیں گے. اوگرا آج گیس کی قیمتوں سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کرے گا. قیمتوں کے اندر کوئی بڑھاوا نہیں کرنا ہی پڑے گا. یہ آج اوگرا جو ہے وزیر اعظم صاحب کی ہدایت کے مطابق نوٹیفائی کر دے گا، اور میں آپ کے ذریعے عوام کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ قیمتوں کو یہاں پہ برقرار رکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ خیر رکھے. آپ کو اور بہت سی خوشخبریاں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی قیادت کے اندر رمضان سے پہلے انشاءاللہ پیٹرولیم ڈویژن. سیاسی منظرنامے سے خبر شامل کریں تو بانی PTI کے بغیر کسی طرح کے مذاکرات کی کوئی اہمیت نہیں. PTI رہنما سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں جب تک بانی PTI سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی مذاکرات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہو سکتا آپ ہمارے لیڈر کو قید تنہائی میں رکھیں اور ہمیں کہیں آئیں آ کر بات کریں. ایک سوال کے جواب میں کہا اب تک بات چیت کے لیے کہیں سے کوئی اشارہ نہیں ملا. مذاکرات کی صرف یہ آفر ہے بانی کو کال کوٹری میں رہنے دو، آؤ ہمارے ساتھ چائے پیو. یہ ہے جو ہمیں بات ابھی تک سمجھ آئی ہے کہ عمران خان کو کال کوٹری میں پڑا رہنے دو، آؤ ہمارے ساتھ چائے پیو، بسکٹ کھاؤ، تاکہ یہ لگے کہ معاملات ٹھیک ٹھاک ہیں، ایک نارملائزیشن ہو رہی ہے ملک کی. غلط بات ہے. پہلے عمران خان صاحب سے مکالمہ ہوگا، ان کی ہدایات ہم لیں گے، ان کے ساتھ ہم بیٹھیں گے، پھر بات ہو سکتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عمران خان سے ملاقات بند کر دیں اور ہمیں کہیں آؤ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں. کوئی اشارہ نہیں ہے. خان صاحب سے جب ملاقات ہوگی وہ جو بات کریں گے وہی بات حتمی ہوگی. اس کے علاوہ ہر چیز جو ہے وہ چمگوئی ہے. حکومتی وزیر اور اپوزیشن قیادت کے بیک ڈور رابطوں میں تعطل. ذرائع کا کہنا ہے کہ تحریک تحفظ آئین نے رابطوں کو اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کے نوٹیفیکیشن تک روک دیا. اپوزیشن رہنما نے کہا ہے کہ محمود اچکزئی کی بطور اپوزیشن لیڈر تقرری حکومت کے لیے ٹیسٹ کیس ہے. آئینی تقاضے پورے ہونے کے باوجود نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے سے اعتماد سازی کو دھچکا لگے گا. حکومت کی چند شخصیات نوٹیفیکیشن کے خلاف اور نون لیگ کی سینئر قیادت حق میں ہے. اپوزیشن لیڈر کے نام پر PTI میں کوئی اختلاف نہیں. محمود اچکزئی کے نام پر کسی کو اعتراض نہیں. PTI رہنما عامر ڈوگر کہتے ہیں 76 ارکان اسمبلی نے اسپیکر کو محمود اچکزئی کے نام کی ریکوزیشن دے دی، کوئی مخالفت نہیں کرے گا. اب ہم جان بوجھ کر پھیلایا جا رہا ہے. حقیقت نہیں اور نہ اس خبر میں کوئی صداقت ہے. جن 76 اراکین قومی اسمبلی نے دستخط کر کے اسپیکر کو محمود خان اچکزئی صاحب کے نام کی ریکوزیشن ایز اپوزیشن لیڈر نیشنل اسمبلی اپنے قائد عمران خان صاحب کے حکم پر دے دیا، سب اس کو من و عن تسلیم کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کے دورہ کراچی میں جلسے کی اجازت دی جائے. PTI نے درخواست دے دی. PTI کراچی کے صدر راجہ اظہر سیکریٹری جنرل ارسلان خالد نے DC ایسٹ کو خط لکھ دیا. مزار قائد سے متصل باغ جناح میں اتوار 11 جنوری کو جلسے کی اجازت طلب کی گئی ہے. PTI نے کہا ہے کہ جلسہ پرامن ہوگا اور ضابطہ اخلاق پر مکمل عمل درآمد کیا جائے گا. جھوٹا بیانیہ بنایا گیا فوج ڈرون استعمال کر رہی ہے. سیکیورٹی ادارے صرف سرویلنس کے لیے ڈرونز کا استعمال کرتے ہیں. DG ISPR کی گفتگو. کہا خیبر پختونخوا میں فتنہ خوارج نے کواد کاپٹر کے ذریعے 410 حملے کیے. خوارج کی کواد کاپٹر استعمال کرنے کی ویڈیوز بھی موجود ہیں. جو سے بنایا بھی جاتا ہے پاکستان فوج جو سی ہے وہ ڈرون استعمال 410 آرمڈ کواد کاپٹر اٹیکس بائی خوارج ان خیبر پختونخوا اون، کیونکہ وہ جو ان کا سرپرست بیٹھا ہوا ہے ہندوستان، وہ فنڈنگ، ٹیکنیکل انوینٹری اور چیزیں ان کو پرووائڈ کرتا ہے. یہ خوارج کی اپنی ویڈیو ہے، یہ سیکورٹی فورسز کے اگینسٹ انہوں نے استعمال کیا ہے کواد کاپٹر. وی یوز اٹ ٹیکنگ گریٹ کاشن جہاں پہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو. اینڈ دس از ہاؤ وی یوز فار سرویلنس دی ڈرونز اینڈ دی کواد کاپٹرز. اینڈ کواد کاپٹر کا استعمال صرف کولیٹرل ڈیمیج جہاں نہیں ہوتا وہاں پہ کیا جاتا ہے. یہ سمبازا ہے، یہاں پہ استعمال کیا گیا بیکاز یہاں پہ کوئی آبادی نہیں. مارکہ حق میں پاکستان کی کامیابی کے بعد بھارت کو دنیا بھر میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بھارت کی سفارتکاری بھی ہر مرحلے پر ناکام رہی ہے. اپنے خود ساختہ آپریشن سندور میں شکست کو چھپانے کے لیے مودی حکومت کو لابنگ کمپنی کی ضرورت پڑ گئی. صدر ٹرمپ کو منانے کے جتن کرنے لگی. They shot down 7 jets. 7 planes shot down. They were ready to go.
I was not happy. And it was important to make them happy. They do trade. We can raise tariffs on them very quickly and it would be very bad for them. पाकिस्तान के हाथों मार्का हक में लगी मार, ट्रम्प की जानिब से टैरिफ यलगार, आलमी सतह पर भारत तन्हाई का शिकार। We can raise tariffs on them very quickly and it would be very bad for them. मोदी सरकार ट्रम्प इंतजामिया को राम करने के लिए जतन करने लगी। सदर ट्रम्प को राजी करने के लिए लॉबिंग फर्म की खिदमात ली। सालाना $18 लाख फूंक डाले। वॉशिंगटन में भारतीय सिफारत खाने ने लॉबिंग कंपनी SHW की खिदमात ली। मोदी हुकूमत ने लॉबिंग कंपनी से नाराज ट्रम्प को खुश करने के लिए सोशल मीडिया पर पोस्ट करवाई, झंडे लगवाए। ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी के बाद बैनुल-अक़वामी सतह पर भारत को मुंह की खाना पड़ी। ट्रम्प इंतजामिया ने भारतीय वजीर खारजा को मुलाकात का वक्त नहीं दिया तो ये टास्क लॉबिंग कंपनी को दे दिया गया। भारतीय प्रोफेसर सुशांत सिंह ने लिखा, वजीर खारजा जयशंकर की हालत ये है कि वो खुद नायब सदर JD वेंस और अमरीकी वजीर दिफा से मुलाकात नहीं कर सकते, इसलिए लॉबिंग कंपनी को अमरीकी हुक्काम से मुलाकातों के लिए कहा। मोदी सरकार के ये इक़दामात बताते हैं वो किस मकाम पर आ गई है। नरेंद्र मोदी जी डरपोक हैं, ना उनका विजन है, ना वो अमेरिका के राष्ट्रपति के सामने खड़े हो सकते हैं। भारतीय तजज़ियाकार राहुल पारो लेकर मोदी हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं कम इल्मी और सिफारती सलाहियत के फुकदान की वजह से भारत को लाखों डॉलर का नुकसान हो रहा है। ऐसे शख्स से क्या उम्मीद की जा सकती है जो गुज़िश्ता 11 साल से एक तरफा बातचीत में मसरूफ है, लेकिन किसी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस या मकालमे में नहीं देखा गया। हिंदुस्तान के ऑपरेशन सिंदूर की कालक अभी तक उसके मुंह से नहीं जा रही। कुछ लोग ऑपरेशन सिंदूर को पाकिस्तान के अफगानिस्तान में किए गए ऑपरेशन से जोड़ रहे हैं। दोनों में कोई मुमासलत नहीं। DG ISPR ने कहा, इंडिया ने पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाया। पाक फौज ने अफगान चेक पोस्टों और दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमला किया। ये हक हिंदुस्तान को किसी ने नहीं दिया कि वो पाकिस्तान के किसी शहरी या इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाए। सो कॉल्ड संदूर, जो अभी तक जिस संदूर की कालक उनके मुंह से नहीं जा रही, कुछ गुमराह किस्म की आवाजें ये कहती हैं कि अगर वो यहाँ पे स्ट्राइक करते हैं तो आपने भी तो यही काम किया अक्टूबर। हिट पाकिस्तानी सिटीजन अक्टूबर में किसको हिट हुई? टारगेटेड ओन सिटीजंस जो के दहशतगर्दी में पाकिस्तान में मुलव्वस हैं। क्या कहते हैं? TTP। डिड वी टारगेट TTA? नो वी डिड नॉट। ये हक सिर्फ रियासत पाकिस्तान का है, किसी और का नहीं है कि वो अपने आइन और कानून के मुताबिक अपने शहरियों को सजा दे या जजा दे। हिंदुस्तान कौन होता है कि पाकिस्तान के किसी शहरी को गजन पहुंचाए? ये राइट किसी ने नहीं दिया था हिंदुस्तान को, ना दिया है ना दे सकता है कि वो पाकिस्तान के किसी एक शहरी के तौर पर पाकिस्तान के किसी एक इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाए। 2026 में भारत और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पे हमला करेंगे। आ जाओ, तुम दोनों का शौक पूरा कर दो। तुम लोग आओ जरा और बताएं कि तुम दोनों का अशर क्या किया। लेवी स्पोर्ट्स को कानूनी तौर पर बलूचिस्तान पुलिस में जम कर दिया गया है। A और B एरिया कैटेगरी की तकसीम भी खत्म कर दी गई है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने एक्स पर लिखा, सूबे में यकसा कानून से इंतजामी अभाम खत्म हो गया। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बराए इंसदाद तशद्दुद से मुतालिक इजलास से खिताब में सरफराज बुगटी ने कहा, रियासत के खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा इंतशार तशद्दुद को जन्म देता है। नौजवानों को दुरुस्त समत दिखाना, हक़ाइक़ से आगाह करना वक्त की अहम ज़रूरत है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने मुलाकात की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है, मुलाकात में दो तरफ़ा ताउन के मुख्तलिफ शोबों में पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान ने ईरान के साथ तरजीही शोबों में ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का इआदा किया। ईरानी सफ़ीर ने वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की जानिब से नए साल की मुबारकबाद भी दी और ख़त पहुँचाया। ईरान से अफगान बाशिंदों की मुल्क बदरी से जराइम में 30% कमी हुई। ईरानी वजारत दाखिला का ये कहना है कि मुल्क बदर अफगानों को वापसी का खर्च खुद अदा करना होगा। अफगान बाशिंदों की वापसी पर 15 लाख रियाल फीस मुकर्रर है। रज़ाकाराना ईरान छोड़ने वालों को कम पाबंदियों सफरी इंतजामात की सहूलत देने का ऐलान किया गया। मुल्क बदरी के बाद दोबारा ईरान आने वालों को जुर्माने, अदालती कार्रवाई का सामना होगा। ईरान इसराइल तनाज़े के बाद अफगान बाशिंदों की बेदखली में तेज़ी आ गई। रोज़ाना औसतन 400 अफगान बाशिंदों को ज़बरदस्ती या रज़ाकाराना वापस भेजा जा रहा है। ईरान में 61 लाख अफगान मौजूद थे। गैर कानूनी अफगानों के खिलाफ मुहिम में 16 लाख अफराद को मुल्क बदर किया जा चुका है। मुल्क बदरी के बाद ईरान में अफगान बाशिंदों की तादाद तकरीबन 45 लाख रह गई। हालिया महीनों में गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की दोबारा ईरान में दाखिले की शरह में इजाफा हो गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शंघाई अर्बन प्लानिंग हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। शहर की मास्टर प्लानिंग और सहूलतों पर ब्रीफिंग दी गई। मोहसिन नकवी ने कहा, इस्लामाबाद को भी शंघाई की तर्ज पर तरक्की देना चाहते हैं। शंघाई की तेज़ रफ्तार तरक्की से इस्तेफादे के लिए फौरी इक़दामात करेंगे। इसकी तरक्की हर शहर के लिए काबिल तकलीद है।
ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر شنگھائی اربن پلاننگ کے سربراہ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کا استقبال کیا۔ وزیر داخلہ نے شنگھائی کے جدید سہولتوں سے آراستہ اسٹیڈیم کا ماڈل بھی دیکھا اور جدید ٹیکنالوجی پر مبنی نظام کی تعریف کی۔ PNSC کے لیے 1100 TEU کنٹینر شپ کی تعمیر کراچی شپ یارڈ میں باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انور چودھری کا نئے کنٹینر جہاز کی سٹیل کٹنگ تقریب سے خطاب۔ رپورٹ کریں گے انجم وہاب۔ کراچی شپ یارڈ میں پہلے قومی کنٹینر شپ کی تعمیر شروع۔ کنٹینر شپ منصوبہ قومی بحری شعبے کے لیے اہم سنگ میل ہے۔ کنٹینر جہاز مکمل طور پر ملکی وسائل سے تیار کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انور چودھری کہتے ہیں کہ کراچی شپ یارڈ میں کنٹینر شپ کی تیاری کے منصوبے سے قیمتی زر مبادلہ کی بچت ممکن ہو سکے گی۔ ہماری جو شپ بلڈنگ ہے یہ صرف ہماری لوکل PNSC یا نیوی کے لیے نہیں ہوگی، انشاءاللہ تعالی ہم اس کا نام پوری دنیا میں لے کے جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی پوری دنیا کے ہم آرڈرز لیں گے اور یہاں پہ اپنے جہاز بنائیں گے اور میڈ ان پاکستان ہوں گے۔ جنید انوار چودھری نے کہا کہ قومی بحری بیڑے کی توسیع سپلائی چین کو مضبوط بنائے گی۔ نئے جہاز سے غیر ملکی شپنگ کمپنیوں پر انحصار میں کمی آئے گی۔ کیمرامین اماد ریاض کے ساتھ انجم وہاب، ARY نیوز کراچی۔ پاکستان اور چینی سولر کمپنی کے مابین سولر پلیٹس اور انورٹر اور لیتھیم بیٹری سمیت انرجی ذخیرہ کرنے والی تمام اشیاء پاکستان میں تیار کرنے کا معاہدہ ہو گیا، جس سے اربوں ڈالر کا زر مبادلہ ضائع ہونے سے بچایا جا سکے گا۔ محمد مظہر اقبال کی رپورٹ۔ پاکستان اور چینی سولر کمپنیوں کے تعاون سے سولر انورٹر اور لیتھیم بیٹری سمیت انرجی ذخیرہ کرنے والی تمام اشیاء پاکستان میں تیار ہوں گی۔ ہمارے یہ پلانٹ آلریڈی لگ چکا ہے حیدرآباد کے اندر، اور آج کے بعد سے جو ہے مجھے نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں کوئی بیٹری لائے اور لے کر بھی آئے گا تو جو ہے نا وہ چیز نہیں لا سکتا جو ہم لے کر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہم نے چائنا کی جو ہے نا ٹاپ کمپنیز نمبر 1 کمپنی کے ساتھ جوائنٹ وینچر کیا ہے اور وہ اپنا پارٹس یہاں بنائیں گے۔ لاہور میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ اس سے گھریلو، صنعتی اور کمرشل صارفین کو سہولت کے ساتھ ساتھ بجلی کے ماہانہ بلوں میں بھی بچت ہوگی۔ بجلی کی جو مہنگی ہونے کی وجہ سے جو پیک آورز ہیں، لوگ وہ چاہتے ہیں کہ وہ بیٹری پہ اپنے گھر کے سارے معاملات چلائیں، ساری چیزیں کریں اور اپنی زندگی کو آسان کریں۔ پاکستان میں چین کے تعاون سے سولر مصنوعات تیار کرنے سے پاکستان کو اربوں ڈالر کے زر مبادلہ کی بھی بچت ہوگی۔ کیمرامین حسن اقبال کے ساتھ محمد مظہر اقبال، ARY نیوز لاہور۔ امریکہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے نومنتخب صدر ڈاکٹر بابر راؤ نے رواں سال کا پروگرام پیش کر دیا۔ نیو یارک میں پریس کانفرنس میں بتایا کہ اپنا ضرورت مند پاکستانی طلبہ کو تعلیم اور امتحان کے لیے مالی امداد فراہم کرے گا۔ رپورٹ کریں گے غزنفر ہاشمی۔ امریکہ میں مقیم پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے نومنتخب صدر ڈاکٹر بابر راؤ نے سال 2026 کے لیے تعلیم، جدت، فلاحی سرگرمیاں اور میڈیکل مشن پر مشتمل اپنے پروگرام کا اعلان کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں نیو یارک میں ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں اپنا کے نومنتخب اراکین نے بھی شرکت کی۔ مختلف سوالات کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر راؤ نے کہا کہ اگر کسی طالب علم کے پاس تعلیم یا امتحان کے لیے مالی وسائل نہیں ہیں تو اپنا کے اسکالرشپ اور لون پروگرام کے تحت ان کی مدد کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے 3 نئے پروگرام شروع کیے جا رہے ہیں، جن میں اپنا اسکالر، اپنا ہیرو اور اپنا سر شامل ہیں۔ قبل ازیں اپنا کی سابقہ صدر اور کو چیئر ڈاکٹر سمینہ قریشی نے اس امید کا اظہار کیا کہ ڈاکٹر بابر راؤ کی قیادت میں تنظیم بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی۔ We just had medical liaison before where we were talking AMA and other similar organizations. We have a BOD, Board of Directors. We are 9 of them. It's a very democratic entity, so majority کا decision, that's what we implement. پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا اس سال اپنی خدمات کے 50 سال مکمل کرنے جا رہی ہے۔ غزنفر ہاشمی، ARY نیوز، نیو یارک، امریکہ۔ ARY نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔